औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं आपका होस्ट हकीम साइद इमरान कलंदरी सखी, जो कि आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहता हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सब आप खैरियत से होंगे और मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखते होंगे। सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुज़ार हूं कि आपने मुझे इतनी पज़ीराई दी, इतनी मुझे आपने एक चेयरअप दी कि मैं बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ अपने चैनल पर वापस आने के लिए। मसरूफ़ियात ज़िंदगी है, आपको पता है, नफ्सा नफसी का दौर है, टाइम नहीं मिलता, लेकिन आपकी मोहब्बत दोबारा मुझे खींच लाई। मैं आपका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। और ऐसे हज़रात जो मुझसे फ़ोन पर मुसलसल राब्ते पे, उनका भी शुक्रगुज़ार हूँ। मेरे कुछ दोस्त हैं, कुछ कुलीग हैं, जिन्होंने मुझे बार बार फ़ोन किए, मैसेजेस किए और दवाइयों के मुतल्लिक़ पूछा, जिनमें सरफ़हरिस्त एक बीमारी है जिसे पीला या काला यरकान कहा जाता है, जिसे पीलिया भी कहा जाता है इंग्लिश में, जिसे हेपेटाइटिस बी सी डी कहा जाता है, जॉन्डिस इसका एक नाम है। ये एक बड़ी मूज़ी बीमारी है। आज इसी के मुतल्लिक़ मेरी वीडियो है और मैं आज आपको हेपेटाइटिस बी सी डी ए बी सी डी ई जितनी इसकी इक़साम है, इसका एक मौसर नुस्खा भी बताने वाला हूँ। इसके मुतल्लिक़ चंद मालूमाती बातें भी आपसे करने वाला हूँ। तो सबसे पहले सिर्फ आपसे इतनी सी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए, ताकि लेटेस्ट वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तो आइए ज़रा वीडियो शुरू करते हैं और आगे बढ़ते हैं। आज इस बीमारी के मतलब थोड़ी गुफ्तगू हो जाए। ये है क्या? ये बेसिकली जिगर के वर्म एक हमारे जिस्म में एक हिस्सा है, जिसे जिगर कहा जाता है, जो हमारी पसलियों के दाईं तरफ पसलियों के पीछे 1.5 किलो का एक गोश्त का लोथड़ा है, जो एक अहम तरीन हमारे जिस्म का हिस्सा है। इसका काम क्या है कि कम से कम 500 किस्म की अक़साम के ये हमारे जिस्म में वर्किंग करता है। 500 किस्म के समझो कि ये काम सर अंजाम हमारे जिस्म में देता है, जिनमें सरफ़हरिस्त क्या है कि फौलाद को स्टोर करना, हमारे शुगर को स्टोर करना, फासिक मादों को जलाना, इसके अलावा हमारे जिस्म के अंदर जितने फासिक मादे हैं उनको आंतड़ियों के ज़रिए हमारे जिस्म से निकालने में बड़ी मदद करना, इसके अलावा हमारे खून को छानना, प्योरीफाई करना, यानी कि इसके बहुत से अहम तरीन काम हैं। और अगर ये नहीं होंगे तो इंसान में कमज़ोरी आएगी, इंसान में लर्जी आएगी, इंसान के अंदर आहिस्ता आहिस्ता थकावट का एहसास होगा, वो बुजुर्गी के आलम में चला जाएगा, अपने आप को कमज़ोर महसूस करेगा। अब ये है क्या? जिगर का वर्म है, जिगर के अंदर खुश्की का आ जाना या जिगर में खून की कमी का आ जाना, जिगर की परफॉर्मेंस आगे से कम हो जाना, इसका नाम ये बीमारी है यरकान। आगे बढ़ता हूँ। अब मैं मज़ीद इसकी मालूमात देता हूँ कि ये होता क्यों है। सबसे अहम तरीन वजह इसकी कब्ज़ है, हमारा मुरगन ग़ज़ाएँ हैं, मिठाई का ज़्यादा इस्तेमाल करना, चटपटी चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करना, कच्चे मसाले वगैरह का इस्तेमाल करना, मुसलसल गोश्त और ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करना, मछली वगैरह का ज़्यादा इस्तेमाल करना, और सफाई का ख़ास ख्याल ना रखना, हाथों को वॉशरूम के बाद ना धोना, स्टूल पासिंग के बाद प्रॉपर्ली हाथों को वॉश ना करना, और ऐसी आलादार चीज़ें जैसे कि सोइन का इस्तेमाल कर लेना, एक से दूसरे का उसरे का इस्तेमाल कर लेना, ब्लेड का इस्तेमाल, एक यूज़ हुए ब्लेड का इस्तेमाल कर लेना, या आयाम ख़ास में आयाम माहवारी के दौरान हम बिस्तरी भी कर लेना, इस बीमारी के मुंतकिल होने की एक साम और ये वजूहात बन सकती हैं। अब ये बीमारी जब आती है तो होता क्या है, इंसान के जिस्म में किस तरह की तब्दीलियाँ आती हैं। इंसान के जिस्म में बिलखुसूस आँखें पीली हो जाना, जिस्म का पूरा पीला पड़ जाना, जिस्म के नाखूनों में बिल्कुल पिलाहट आ जाना, इसके अलावा थकावट का एहसास हो जाना, ख़ारिश का मसला आ जाना, उल्टी की कैफियत का मुसलसल रहना, खाना ना हज़म होना, भूख ना लगना, और ये इसकी छोटी छोटी बेसिक्स, कब्ज़ का ज़्यादा हो जाना, ये इसकी छोटी छोटी बेसिक्स इक़साम है, अलामात है। और बुखार का मुसलसल रहना, यानी रात को बुखार चढ़ना, सुबह उतर जाना, और थकावट का एहसास रहना, ये इसकी आने की एक समझ लें कि इसके आमद की दस्तक है। जब अगर खुदा न खास्ता आप अपनी आँखों को पीलाते देखें, अपने जिस्म को पीला देखें, बुखार आपको आ जाए, भूख की कमी का शिकार हो जाए, छोटा पेशाब जल कर आना शुरू हो जाए, तो आप समझ लीजिए कि ये बीमारी आपके जिस्म में आ रही है। थकावट अगर हो रही है तो ये बीमारी आपके जिस्म में आ रही है, तो फ़ौरन अपने अच्छे मुआलिज से रब्ता करें। ये नुस्खा भी इंतहाई ख़ास है, इंतहाई मौसर है, इंतहाई बेहतरीन नुस्खा आपकी खिदमत में लेकर आए, लेकिन इससे भी बेहतर है कि अपने मुआलिज से एक दफ़ा रब्ता करें। जैसे कि एलोपैथिक के अंदर हमारे यहाँ वैक्सीनेशन है या टैबलेट से इसका इंतहाई महंगा इलाज है, लेकिन हिकमत के अंदर बहुत सस्ता और मौसर इलाज है। तो वही नुस्खा मैं आपको आज बताने वाला हूँ। तो चलते हैं नुस्खे की तरफ। वो कौन सी चीज़ें हैं जिनसे आप इस्तेमाल करके इस मूज़ी बीमारी से निजात हासिल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक बात और करना ज़रूरी समझता हूँ कि हमें इस बीमारी के दौरान कौन कौन सी ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करनी, घरेलू कौन कौन से ऐसे टोटके हैं जिससे हम इस्तेमाल करके इन बीमारी से जान छुड़ा सकते हैं। सरफ़हरिस्त है उसके अंदर मूली का इस्तेमाल।
کہ مولی کے پتوں کا ساگ پکا کر کھایا جائے، اور بالخصوص مولی کے پتوں کا ساگ بھی کھایا جائے اور مولی کا رس نکال کر اسے پیا جائے۔ مولی کے پتوں میں وہ طاقت ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ آپ کے جگر کے اندر جتنی بھی گرمی ہے، گرمائش کی وجہ سے اگر آپ کا جسم جگر خراب ہو رہا ہے تو یقین کیجیے مولی کے پتوں کا ساگ کھانے سے وہ گرمی نہ ہونے کے برابر ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ قندھاری، آپ انار وغیرہ کا استعمال کر سکتے ہیں۔ گنے کا رس انتہائی مؤثر ہے اس بیماری کے اندر۔ گنے کے رس کے اندر تھوڑا سا لیمن استعمال کر لیں، تھوڑا یعنی کہ ایک گلاس گنے کا رس ہو تو اس کے اندر 1 چمچ آپ لیمن کا جوس ملا کر اس کے اندر استعمال کر سکتے ہیں۔ پالک کا آپ رس نکال کر پالک کے رس کو استعمال کر سکتے ہیں، پی سکتے ہیں۔ ارک کاسنی کا استعمال کر سکتے ہیں، ارک کاسنی کو زیادہ سے زیادہ پی سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ سبزیاں زیادہ سے زیادہ کھائیں، جیسے شلجم ہو گیا، چقندر ہو گیا، ایسی چیزیں جو ٹھنڈی سبزیاں ہیں ان کا استعمال کریں۔ کھیرے کا استعمال کریں، بالخصوص زرد گاجر ہے ہمارے معاشرے کے اندر آرام سے مل جاتی ہے کسی اچھی سبزی کی دکان سے، اس کا استعمال انتہائی مؤثر ہے۔ یعنی کہ وہ چیزیں جو خون بنائیں، جو جگر کو ٹھنڈا کریں، اس کا استعمال، جیسے املی البخارے کا شربت بھی انتہائی آسان طریقے سے بنایا جاتا ہے۔ تھوڑی سی املی کو بھگو دیا جائے، تھوڑی سی البخارے کو بھگو دیا جائے اور آپ اس کو ساری رات بھیگا رہنے دیں۔ صبح اٹھ کر ہاتھوں سے مسل کر اس کے اندر تھوڑا سا چھان کر پانی ملا کر تھوڑا شکر ملا کر اس کا استعمال کیا جائے، انتہائی مؤثر ہے اس بیماری کے لیے۔ آئے آپ نسخے کی طرف بڑھتے ہیں، وہ کون سا قیمتی ترین نسخہ ہے جو آپ کے آگے میں رکھنے جا رہا ہوں، اور یقین کیجیے کسی قسم کا یرکان ہے، پیلا ہے یا کالا ہے یا ABCD ہے، اس کے استعمال سے آپ کو بہت فرق پڑنے والا ہے۔ اب کیا ہے وہ نسخہ، نوٹ فرما لیجئے۔ پہلی چیز نسخے کے اندر جو ہے وہ ہے تباشیر انڈیا، سفید کلر کی یہ تباشیر، اس کی پہچان یہ ہے 1 نمبر کی کہ آپ اس کو زبان سے لگائیں گے تو زبان کے ساتھ یہ چپک جائے گی، بڑی مشکل سے جدا ہوگی زبان سے۔ آپ نے یہ لینی ہے 1 تولہ، 1 تولہ آپ نے تباشیر لینی ہے۔ دوسری چیز اس نسخے کے اندر ہے وہ ہے آپ کا ست پودینہ۔ ست پودینہ بھی وائٹ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، ایک سفید کرسٹل ٹائپ ہوتا ہے۔ ست پودینہ بھی آپ نے اس کے اندر 1 تولہ ہی لینا ہے، اور 1 تولہ ست پودینہ کے ساتھ ساتھ آپ نے تیسری چیز جو اس نسخے کے اندر موجود ہے وہ ہے ست اجوائن۔ ست اجوائن بھی آپ نے اس نسخے کے اندر 1 تولہ ہی لینی ہے۔ ست اجوائن بھی اس نسخے کے اندر آپ نے 1 تولہ لیں گے۔ اور چوتھی چیز اس کے اندر جو ہے وہ ہے الائچی۔ اب الائچی آپ نے سالم نہیں لینی، آپ نے چھوٹی الائچی کو لینا ہے، سبز الائچی کو لینا ہے، اس کو کھولنا ہے اور اس میں سے دانوں کو الگ کر لینا ہے۔ اب تولہ آپ کے پاس یہ تینوں چیزیں آ گئی، لیکن دانے آپ نے اس کے اندر سبز الائچی کے دانے آپ نے 6 گرام لینے ہیں۔ یاد رکھیے گا 6 گرام جو الائچی کے دانے ہیں، سبز الائچی کے دانے، وہ آپ نے لینے ہیں۔ اور اس تمام دوائی کے ساتھ ساتھ آپ نے لینا ہے 50 گرام مشری آپ اس کو 50 گرام لیں گے۔ اب کریں گے کیا، آپ مشری، تباشیر اور آپ نے الائچی کے دانے کو کوٹ لینا ہے، اور کوٹنے کے بعد ان کا پاؤڈر بنا لینا، اور بعد میں ست اجوائن اور ست پودینہ کو آپس میں مکس کر کے الگ کوٹ کر ان کا بھی پاؤڈر بنا کے ان دونوں پاؤڈروں کو آپ نے مکس کر لینا ہے۔ جب یہ دونوں پاؤڈر مکس ہو جائیں گے، اچھے طریقے سے مکس کریں تو ٹھنڈا سا احساس آپ کو وہیں پر ہو جائے گا، آپ کے ہاتھوں پر اور چہروں پر ٹھنڈک کا احساس آ جائے گا۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، بہترین طریقہ تو اس کا یہی ہے کہ 1 چمچ کا چوتھا حصہ، چائے والی چمچ کا چوتھا حصہ آپ نے ارک کاسنی کے ساتھ صبح 10 بجے، شام 4 بجے آپ نے 1 چمچ کا چوتھا حصہ، یاد رکھیے گا چائے والی چمچ کا چوتھا حصہ۔ اگر یہ آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا تو آپ نے 250 mg کے کیپسول لینے ہیں، 250 mg کے کیپسول آپ نے بھر لینے ہیں، اور وہ آپ 1 صبح 1 شام آپ اس کا استعمال شروع کر دیں، لیکن ارک کاسنی کے ساتھ، یاد رکھیے گا ارک کاسنی کے ساتھ آپ نے اس کا استعمال کرنا ہے۔ بفضل خدا چند ہی ایام میں آپ محسوس کریں گے کہ آپ کا پیلیے کا مسئلہ، آپ کے کالے یرکان کا مسئلہ نہ ہونے کے برابر ہے، جیسے کہ وہ جسم میں تھا ہی نہیں۔ لیکن اس دوائی کو مسلسل آپ استعمال کریں گے 40 دن سے اس کا استعمال کریں گے اور مجھے فیڈ بیک میں ضرور بتائیں گے۔ میں اس کے علاوہ بھی اور بڑے مفید نسخے اس بیماری کے اوپر انشاءاللہ جلد لے کر آؤں گا۔ مجھے لوگوں کا بار فون آتا ہے اور وہ اس نسخے کے متعلق، اس بیماری کے متعلق ہی بات کرتے ہیں، تو میں یقیناً یہی منشور لے کے آپ کے خدمت میں حاضر ہوں۔ اب امید کرتا ہوں کہ آپ اس نسخے کو جو میرے بتائے ہوئے طریقے سے آپ بنائیں گے بھی، اور میرے بتائے ہوئے طریقے سے آپ اسے استعمال بھی کریں گے، اور آپ اس کے استعمال سے فائدہ بھی اٹھائیں گے۔ اپنا اور اپنے ارد گرد جس کو یہ بیماری ہو اس کو اس دوائی کے ذریعے اس کا علاج کیجیے، اور پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے، اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ یہ بھی صدقہ جاریہ ہے، جتنے لوگوں تک یہ پیغام پہنچے گا میرے بھی نامہ اعمال میں نیکیاں لکھی جائیں گی، اور آپ کے نامہ اعمال میں بھی نیکیاں بڑھ جائیں گی۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ اس مفید مشورے سے ضرور فائدہ اٹھائیں گے اور مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں گے۔ آپ کی دعاؤں کا طلبگار حکیم سعید عمران قلندری سختی آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔